PTI की सफ़ों में ऐसे लोग जिनका ज़मीर जिंदा है वो चौधरी परवेज़ इलाही के लिए वोट कास्ट नहीं करेंगे। एक तरफ मरियम नवाज शरीफ साहिबा कहती हैं कि हमने अपनी हार खुले दिल से तस्लीम की है, और दूसरी तरफ आसिफ अली जरदारी साहब नोटों के थैले लेकर यहाँ पंजाब में तशरीफ फरमा है। तख्ते पंजाब की जंग, फैसले की घड़ी आ गई। वजीर आला हमजा शहबाज रहेंगे या कमान संभालेंगे चौधरी परवेज इलाही, फैसला कल होगा। ज़िमनी इलेक्शन जीतने वाले 20 में से 19 अरकान ने हलफ उठा लिए। रावलपिंडी PP 7 से मुंतखब लीगी रुकन राजा सगीर का नोटिफिकेशन जारी ना होने के बाइस हलफ ना उठा पाए। नवाज लीग की उज़्मा ज़ईम कादरी को कोरोना हुआ। पंजाब असम्बली की सिक्योरिटी सख्त, दफा 144 नाफिज करने पर गौर। असम्बली में गैर मुतालिका अफराद का दाखिला ममनू होगा। मैं आज भी ये कह रहा हूँ कि इस बात का इम्कान मौजूद है PTI की सफ़ों में ऐसे लोग जिनका ज़मीर जिंदा है वो चौधरी परवेज़ इलाही के लिए वोट कास्ट नहीं करेंगे। भाई तुम इसको पंजाब का सबसे बड़ा डाकू कहते रहे। कल PTI के 5 नहीं 50 अरकान ज़मीर की आवाज पर परवेज इलाही को वोट नहीं देंगे। बाज़मीर अरकान के पास गैर हाजिर होने का ऑप्शन भी मौजूद है। वफाकी वजीर दाखिला राना सना कहते हैं सियासत में खरीदो फरोख्त के धंधे का मास्टरमाइंड इमरान खान है। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ बोले ज़मीरों के सौदों पर इमरान खान का रवैया सबके सामने है। आम इंतखाबात के बाद अरकान को जहाजों में भर भर कर बनी गाला लाया गया। इमरान खान जिसे डाकू कहते थे वजीर आला का उम्मीदवार बनाया है। जिस तरह थोड़े से फर्क की वजह से हवाई जहाज जो है उड़ाए गए, लोगों को धोया गया, जो पटे पहनाए जाते थे, जो लोग आते थे। एक तरफ मरियम नवाज शरीफ साहिबा कहती हैं कि हमने अपनी हार खुले दिल से तस्लीम की है, और दूसरी तरफ आसिफ अली जरदारी साहब नोटों के थैले लेकर यहाँ पंजाब में तशरीफ फरमा है और वफादारियाँ खरीदने पर तुले हुए हैं। राना सनाउल्लाह का 4-5 अरकान के गायब हो जाने का बयान गैर जमहूरी है। अब लोटों के वोटों को नहीं गिना जाएगा। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं मरियम नवाज PTI की जीत खुले दिल से तस्लीम करती हैं। दूसरी तरफ जरदारी नोटों के बोरे लेकर लाहौर में बैठे हैं। वजीर आला के इंतखाब के लिए तहरीक इंसाफ और काफ लीग का मुशावरती इजलास। चौधरी परवेज इलाही कहते हैं छांगा मांगा की सियासत करने वालों को नाकामी होगी। इमरान खान भी कुछ देर में लाहौर पहुंचेंगे। हमजा शहबाज को वजीर आला पंजाब बनवाने का मिशन, मुफाहिमत के बाद शाह इन एक्शन। आसिफ अली जरदारी की 2 दिनों में चौधरी शुजात से दूसरी मुलाकात। पार्लिमानी पार्टी की बैठक भी लगाई। कहा पैसे की सियासत पर यकीन नहीं रखता, मुफाहिमत के लिए हर कुर्बानी दूंगा। अब भी मुफाहिमत की कोशिश कर रहा हूँ। वजीर आला पीपल्स पार्टी का हो तो हर कोशिश करूंगा। परवेज इलाही को चौधरी शुजात के कहने पर वजीर आला का उम्मीदवार बनाया था। नवाज शरीफ को कायल किया, मगर परवेज इलाही साथ छोड़ गए। अब जिससे कमिटमेंट है उससे मुकम्मल निभाऊंगा। एस्टेब्लिशमेंट हमारी है, हमें अपनी एस्टेब्लिशमेंट पे फख्र है। इलेक्शन करा दें, फेयर और शफाफ इलेक्शन। हम सुलह की जानिब गामजन है, अभी तक नहीं हुई है। इमरान खान की नहीं हुई है। इमरान खान अस्करी क़यादत की तब्दीली या उसकी अपॉइंटमेंट या एक्सटेंशन या ना एक्सटेंशन उसमें इन्वॉल्व नहीं है। इस्टेब्लिशमेंट हमारी है। इमरान खान अस्करी क़यादत की तब्दीली या तकर्री में मुलविस नहीं। सुलह की जानिब गामजन है, लेकिन अभी इमरान खान की सुलह नहीं हो पाई। शेख रशीद कहते हैं सुप्रीम कोर्ट जल्द इलेक्शन के लिए 100 मोटो लेकर किरदार अदा करे। 30 अगस्त तक इलेक्शन का ऐलान ना हुआ तो मुल्क संभालना किसी के बस में नहीं होगा। इमरान खान अपने हुदूद में रहो, हम जमीन इतनी गर्म कर देंगे आपके लिए कि आपके यूथियों के नरम तलवे उस जमीन पर नहीं रखे जा सकेंगे। इमरान खान हद में रहो, अभी जमीयत वाले जिंदा है। आपके लिए जमीन इतनी गर्म कर देंगे कि नरम तलवे उस पर नहीं रखे जा सकेंगे। तुम्हारी इख्तिदार की ख्वाहिश पूरी नहीं होगी। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं वजीर आजम शहबाज शरीफ गैर जरूरी शराफत दिखा रहे हैं। फौरन फंडिंग केस का फैसला जल्द सुनाने का मुतालिबा। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब असम्बली के हल्का PP 7 में वोटों की दोबारा गिनती की दरखास्त मुस्तरद कर दी। PTI उम्मीदवार दोबारा गिनती की वजूहात बताने में नाकाम रहे। धांधली या बेकायदगी भी साबित ना कर पाए।
فیصلے پر نون لیگ کا جشن، تحریک انصاف نے ہائی کورٹ جانے کا اعلان کر دیا۔ ساری جانبداری کر کے بھی جو نون لیگ کے امیدوار کو وکٹری شو کی ہے وہ 49 ووٹوں کی ہے۔ الیکشن کمیشن واضح جانبداری کر رہا ہے۔ الیکشن کمیشن نے ایم کیو ایم کے ساتھ مل کر جو کام کیا ہے وہ بہت ہی افسوسناک ہے، شرمناک ہے۔ آپ ہمارے خلاف مہم نہ چلائیں، آپ پارٹیوں کے ساتھ مل کر جو خوفزدہ ہیں انتخابات سے، ان کے ساتھ مل کر جماعت اسلامی کے خلاف مہم نہ چلائیں، پھر ہم سمجھیں گے کہ آپ سب ایک پیج پر ہیں اور جماعت اسلامی کو سب کا مقابلہ کرنا پڑے گا۔ سندھ میں بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ ملتوی، جماعت اسلامی، پی ٹی آئی اور پی ایس پی کو تحفظات۔ جماعت اسلامی کا کل الیکشن کمیشن آفس کے سامنے دھرنے کا اعلان۔ حافظ نعیم الرحمان نے الیکشن کمیشن کے خلاف قانونی کارروائی کا عندیہ دے دیا۔ اسد عمر نے الیکشن کمیشن کو جانبدار قرار دے دیا، کہا انتخابات جولائی میں ہو یا اگست میں، سندھ میں بھی بلہ چلے گا۔ الیکشن کمیشن کے دفتر کے باہر پی ٹی آئی کا احتجاج۔ پروپیگنڈا کی پالیٹکس میرے خیال میں جماعت اسلامی سے اچھا کوئی اور کر ہی نہیں سکتا، کیونکہ یہ کام انہوں نے زندگی میں کبھی کیا نہیں ہے۔ یہ شاید اپنے گھر کے میئر بن جائیں، شاید اللہ نہ کرے اگر یہ یو سی کے بھی چیئرمین ہو گئے نا تو یہ پھر بھی دھرنا دیں گے، کہیں گے میرے پاس اختیارات نہیں ہیں۔ جماعت اسلامی صرف پروپیگنڈا کر سکتی ہے، حافظ نعیم الرحمان یو سی چیئرمین بھی بن گئے تو اختیارات کا رونا روئیں گے۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب کا طنز۔ ایم کیو ایم رہنما فروغ نسیم بولے، ہم نے کبھی بھی الیکشن کمیشن سے انتخابات ملتوی کرنے کا مطالبہ نہیں کیا، حلقہ بندیوں سے متعلق ہماری درخواست پی ٹی آئی نے کاپی پیسٹ کی۔ پی ٹی آئی الیکشن کے التوا کے لیے سپریم کورٹ بھی گئی۔ پاکستان تحریک انصاف نے ہماری پٹیشن کو کاپی پیسٹ کیا اور کاپی پیسٹ کر کے ہماری استدعا کی کہ جی ہم فروغ صاحب کے آرگیومنٹس کو اڈاپٹ کرتے ہیں کہ یہ ڈی لیمیٹیشن جب تک صحیح نہیں ہوگی، اسٹرکچرل چینجز صحیح نہیں ہوں گی، تب تک لوکل گورنمنٹ کے الیکشن نہیں ہونے چاہیے۔ قومی احتساب بیورو کو نیا سربراہ مل گیا۔ وزیر اعظم اور اپوزیشن لیڈر نے آفتاب سلطان کے نام پر اتفاق کیا۔ وفاقی کابینہ نے بھی آفتاب سلطان کی بطور چیئرمین نیب تعیناتی کی منظوری دے دی، نوٹیفیکیشن بھی جاری۔ آفتاب سلطان نواز شریف دور میں آئی بی کے سربراہ رہ چکے ہیں، پولیس کے اہم عہدوں پر بھی کام کا تجربہ ہے۔ عمران خان کے مشیر برائے احتساب شہزاد اکبر کا اپنا احتساب شروع۔ نیب نے برطانیہ سے ریکور کی گئی رقم پاکستان لانے میں اختیارات کے غلط استعمال کا الزام لگایا۔ ریکارڈ حاصل کرنے کے لیے وزیر اعظم آفس سے بھی رابطہ کر لیا گیا۔ ڈالر کے ہاتھوں پاکستانی کرنسی کو مسلسل دھوبی پٹکا۔ انٹر بینک میں ڈالر ₹1.89 مہنگا ہو کر ₹226.81 کا ہو گیا۔ اوپن کرنسی مارکیٹ میں قیمت 229 تک جا پہنچی۔ اسٹاک مارکیٹ میں بھی مندی، 100 انڈیکس میں 628 پوائنٹس گر گئے۔ مارکیٹ 40,000 کی حد بھی برقرار نہ رکھ سکی۔ جو بھی مشکل قدم لینے تھے لیے اور ہم نے کوئی ریگریٹ نہیں ہے۔ میرے کسی کیبنٹ کلیگ نے یہ نہیں کیا کہ مفتاح تم نے مروایا، اور سب کہتے ہیں کہ صحیح کیا ہے۔ چیزیں کنٹرول میں ہیں حکومت کے، اکانومی صحیح چل رہی ہے۔ عالمی سطح پر معاہدوں کا حصہ ہیں، ڈالر کی قیمت کو روک نہیں سکتے۔ آئندہ ماہ روپے کی قدر مستحکم ہونا شروع ہو جائے گی۔ وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کہتے ہیں ملک کو ڈیفالٹ سے بچانے کے لیے مشکل فیصلے کرنے پر کوئی افسوس نہیں۔ کابینہ میں کسی نے نہیں کہا کہ مفتاح تم نے مروا دیا، ہمارے اقدامات سے معیشت درست سمت پر گامزن ہو گئی ہے۔ نئے گورنر اسٹیٹ بینک کی تعیناتی اگلے ہفتے ہو جائے گی۔ کراچی سمیت ملک بھر کے بجلی صارفین کے لیے ٹیرف میں اضافے کی تیاری۔ سی پی پی اے نے بجلی کے نرخ میں ₹9.90 اور کے الیکٹرک نے ₹11.38 بڑھانے کا مطالبہ کر دیا۔ نیپرا کو جون کے لیے فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بجلی مہنگی کرنے کی درخواستیں موصول۔ سماعت 28 جولائی کو ہوگی۔ 6 ماہ میں پاکستان میں مہنگائی 12% سے بڑھ کر 21% ہو گئی۔ ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی رپورٹ جاری۔ مہنگائی کی وجہ IMF قرض پروگرام کی بحالی کے لیے اقدامات قرار۔ توانائی اور خوراک کی عالمی قیمتوں میں اضافہ بھی مہنگائی کا باعث بنے گا۔ اگلے مالی سال میں معاشی ترقی کی رفتار میں قدرے بہتری آئے گی۔ پاکستان میں سری لنکا کے بعد مہنگائی کی شرح خطے میں سب سے زیادہ ہے۔
आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से तुर्क सफीर की मुलाकात। इलाकाई सलामती की सूरत हाल, बाहमी दिलचस्पी और पेशेवराना उमूर पर तबादला ख्याल। तुर्क सफीर ने एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर से भी मुलाकात की। दो तरफा दिफाई ताउन के फरोग पर इत्तफाक किया। लाहौर में मानसून का तगड़ा स्पेल, बारिश का 20 साला रिकॉर्ड टूटा। नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब, सबसे ज्यादा बारिश ताजपुरा में 238 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। मुख्तलिफ वाक़यात में 4 अफराद जान से गए। सियालकोट, कसूर और गुजरात में भी मूसलाधार बारिश, मुख्तलिफ हादसात में 2 बच्चियां जा बहक। महकमा मौसमियात के मुताबिक सिंध में 23 से 26 जुलाई तक खतरनाक बारिशों का स्पेल मुतवक्के है। कराची में इतवार की रात से बादल जमकर बरसेंगे। सियासी और मुआशी बहरान, श्रीलंका की एशिया कप की मेजबानी से मुआजरत। श्रीलंकन क्रिकेट बोर्ड ने एशियन क्रिकेट काउंसिल को आगाह कर दिया।